बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पावर लंच के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। और बल्दियाती इंतखाबात का तीसरा मरहला शुरू हुआ चाहता है। आखिरी मरहला ये वोटिंग कल होगी। इंतखाबी सामान आज ही पोलिंग स्टाफ के हवाले किया जा रहा है। सबसे अहम ये जी कि कराची में इलेक्शन होना है और कराची में कौंसलर के उम्मीदवार को जिंदा जलाने की कोशिश की गई। दो सियासी जमातों में तसादम हुआ और कराची में पहली बार रेंजर और फौज मजिस्ट्रेट के इख्तियारात के साथ ये इलेक्शन कंडक्ट कराएगी। तो कराची इस हवाले से हमें जी पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर मेट्रोपॉलिटन, कल यहाँ मेला सजेगा, बल्दियाती इंतखाबात होंगे और इतने अरसे से जारी ऑपरेशन और करप्शन के खिलाफ कार्रवाइयाँ, पकड़ दकड़, सरकारी इदारों पर छापे, इन सब के नताइज क्या बल्दियाती इलेक्शन पर असरअंदाज होंगे या नहीं। दूसरा, यहाँ पे एमक्यूएम को पहली बार एक सख्त हरीफ का सामना है या नहीं, क्योंकि तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी मद्दे मुकाबले हैं। बात यही ख़त्म नहीं होती। कराची में आपको पता है अंडरवर्ल्ड और एक क्रिमिनल फैक्ट बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। तो बल्दियाती इंतखाबात में जराइम पेशा अफराद भी मैदान में आ गए हैं। दहशत गर्दी के वाक़यात में मुलव्वस शाहिद बकक, जिसके बारे में कहा जा रहा है जी कि सिंध हुकूमत ने, पुलिस ने उसके सर की कीमत लगाई हुई है। ये शाहिद बकक वही है जो कि रशीद गोडेल पे हमले का मरकजी मुलजिम है। कई पुलिस एहलकारों को कत्ल करने का इल्ज़ाम है और इसके कई साथी पकड़े गए, इस्माइल वगैरह, जिन्होंने कहा जी कि हम तो और कई लोगों को कत्ल करने के लिए तैयार बैठे थे। और लियारी का भी एक अहम करैक्टर है और गोली मार से ये इलेक्शन लड़ रहा है। इसके अलावा नैब की हलचल है जी। नैब खैबर पख्तूनख्वा का हम सियासी रहनुमाओं के गिरद घेरा तंग है और साबिक वज़ीर-ए-आला अमीर हैदर होती और अरबाब आलमगीर के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। पंजाब में भी शुनीद ये है जी कि राना मशहूद के खिलाफ भी तहकीकात जो है वो कहीं हलचल है या नहीं है। आपको पता याद होगा कि नैब के जो सरबराह हैं उन्होंने कहा था जी कि राना मशहूद के खिलाफ तहकीकात हो रही हैं और केस खुल गया है। लेकिन क्या हुआ कि उसके बाद उन्होंने चुप साध ली तो राना साहब ने उनके ऊपर एक हर्जाने का दावा कर दिया। 5 अरब रुपए हर्जाने का दावा आया था। लेकिन अब फिर सुना जी कि नैब ने कहा कि कोई बात नहीं, कुछ है हमारे पास और हम ज़रूर पटारी में से वो निकाल के बताएंगे कि पंजाब में करप्शन हुई है तो किन लोगों ने की है। लेट्स होप कि ऐसा ही हो। इसके अलावा एक्स प्रेसिडेंट आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस में दोबारा तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। अभी केस डाइवर्ट हो गया जी FIA को और FIA ने पूरा रिकॉर्ड ले लिया है। तफ्तीश का पूरा रिकॉर्ड उनके हवाले कर दिया गया है और तफ्तीशी टीम अब्दुल हमीद डोगर, शौकत अजीज़ और जाहिद हामिद के बयानात रिकॉर्ड करेगी। ये तीनों स्टेक होल्डर थे उस वक्त की हुकूमत के जब मुशर्रफ साहब प्रेसिडेंट थे। इसके अलावा एक अहम खबर ये है जी कि बलूचिस्तान में वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान अब्दुल मालिक की हुकूमत का दौर ख़त्म हो गया है। ये मुआहदे के तहत ख़त्म हुआ। मरी मुआहदे के डेडलाइन की जो डेडलाइन है वो आज ख़त्म हो रही है। लेकिन अब्दुल मालिक साहब अभी वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान हैं। मुआहदे के मुताबिक उनका टर्नओवर ख़त्म हो गया है। लेकिन वो ये कब छोड़ेंगे मसनद इक़्तिदार, अगर उन्हें नून लीग कहेगी। कोई नून लीग का एक एग्रीमेंट था कि हाफ जो पीरियड है वो करेंगे अब्दुल मालिक साहब और उसके बाद नून लीग के नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब ये वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान होंगे। अभी होंगे कि नहीं ये कोई पता नहीं है, क्योंकि लगता ये है कि PMLN हुकूमत बलूचिस्तान में कोई नया वेंचर करने के मूड में नहीं है और हो सकता है अब्दुल मालिक साहब भी कंटिन्यू करें। उनके दौर में कुछ बेहतरी ज़रूर आई। बलूचिस्तान के हालात पहले से काफ़ी स्टेबल नज़र आते हैं। तो शायद PMLN गवर्नमेंट इस बात पे राज़ी है कि जी ये स्टेबिलिटी का जो प्रोसेस है ये कंटिन्यूस होना चाहिए। अफ़गान तालिबान के अमीर मुल्ला मंसूर के हवाले से खबरें गर्दिश कर रही हैं जी कि वो ही इज़ नो मोर। मुल्ला मंसूर हलाक हो गए। लेकिन ये दावा कौन कर रहा है? ये दावा चाइनीज़ और अफ़गान मीडिया कर रहा है। मुल्ला मंसूर के बारे में आपको इल्म होगा कि कुछ रोज़ कबल ये इतलात आई थी कि उन 2 ग्रुपों में ये लड़ाई हुई है तालिबान के और उसमें मुल्ला मंसूर शदीद ज़ख्मी हुए हैं। अफ़गान इंटेलिजेंस ने इसके ऊपर काफ़ी शोर मचाया। वो कहते हैं जी कि ही इज़ नो मोर, ही इज़ डेड, इसकी तस्दीक की जाए। लेकिन तालिबान ये कहते हैं जी कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन चाइनी मीडिया भी ये कहता है जी कि हो गया है और मुल्ला मंसूर जो कि मुल्ला उमर के बाद
طالبان کے سربراہ تھے ان کے بارے میں یہ اطلاعات گردش کر رہی ہیں. گو اس پہ ابھی کوئی ان کی جو جماعت ہے اس کی جانب سے کوئی ورژن نہیں آیا, لیکن کہتے ہیں جی کہ ہی از نو مور, ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور وہ آپس کی لڑائی میں مارے گئے ہیں. کیلیفورنیا میں مبینہ حملہ آور جوڑے کی تصاویر منظر عام پر آ گئی. آپ کو یاد ہوگا کہ جو ترجمان محکمہ خارجہ مارک ٹونر, انہوں نے اس کے اوپر بات کی ہے اور وہ کہتے ہیں جی کہ یہ میاں بیوی جو تھے تاشفین اور ان کے میاں, یہ پاکستانی شہری ہیں. امریکہ میں جو ہے ان کی 3 روزہ سوگ منایا جا رہا ہے. 14 افراد ہلاک ہوئے تھے. یہ ایک اہم واقعہ جس نے امریکہ کو ایک بار پھر ہلا کر رکھ دیا, لیکن امریکہ میں 365 دنوں میں شاید ہی کوئی ایسا دن ہو جب اس طرح کے واقعات میں 3 سے 4 شہری ہلاک نہ ہوں. تو امریکی صدر کہتے ہیں کہ ایسا دنیا میں کہیں نہیں ہوتا جیسا کہ امریکہ میں ہو رہا ہے. ان کے خیال میں امریکہ میں کلنگ اور ٹیررزم بہت زیادہ ہو رہی ہے. ان کو شاید پاکستان یا اس طرح کے دیگر ملک نظر نہیں آتے جہاں ریشو اس سے کہیں زیادہ ہے, اور اس کا ریزن بھی وہ شاید خود ہی ہیں. اس کے علاوہ اب یہ بھارتی میڈیا نے ایک اور شوشہ چھوڑ دیا جی. وہ کہتے ہیں جی کہ پاک بھارت سیریز نیوٹرل مقام پر بھی نہیں ہوگی. بھارتی حکومت اور بی سی سی آئی ابھی تک اس فیصلے پر قائم ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ ہوگا, لیکن میڈیا یہ کہتا ہے جی نہیں ہوگا. اب یہ ہوگا یا نہیں ہوگا والے میں لٹکے پڑے ہیں, کیونکہ یہی مہینہ ہے جس کے اندر یہ سیریز کھیلی جانی ہے. راجیو شکلا جو بھارتی آفیشل ہیں بورڈ کے, وہ کہتے ہیں کہ حکومت کی طرف سے کوئی سگنل نہیں ہے کہ اس کو منسوخ کر دیا گیا ہے, اس لیے ہم اس کی تیاریاں کر رہے ہیں. تو لیٹس ہوپ کہ ہوگی جی. اس کے علاوہ یہ کچھ عام خبریں تھی جو ہم نے آپ سے ڈسکس کی. بلدیاتی الیکشن ہے, اس کے اوپر بات کریں گے. اس وقت میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں دونوں صاحبان. خالد ہیں, خالد چوہی صاحب ہیں, یہ بھی مدیر اخبار رہے ہیں, اور خالد فاروقی صاحب جو بھی مدیر اخبار ہیں, دونوں سینئر جرنلسٹ ہیں. ویلکم ٹو پاور لنچ بوتھ آف یو سر. بلدیاتی الیکشن کے تیسرے مرحلے کے لیے کل 5 دسمبر کو پولنگ ہو رہی ہے, اور بلدیاتی انتخابات کے لیے کراچی کے 6 اضلاع غربی, وسطی, شرقی, جنوبی, کورنگی اور ملیر میں 5,500 کے قریب امیدوار میدان میں ہیں. ان اضلاع میں رجسٹرڈ ووٹر کی تعداد 70,80,000 ہے, اور راولپنڈی اور ملتان کے ساتھ ساتھ پنجاب کے 12 اضلاع ہیں جی, جن میں سیالکوٹ, ناروال, بہاولپور, رحیم یار خان, لیا, راجن پور, ڈیرہ غازی خان, مظفر گڑھ, جنگ اور خوشاب وہ علاقے ہیں جہاں پہ اب الیکشن ہونا ہے, اور کل اس کا فیصلہ ہو جائے گا. شہر قائد میں پہلی بار رینجر کو فوج کے اختیارات مل گئے ہیں, رینجر اور فوج کو مجسٹریٹ کے اختیارات مل گئے دونوں کو. اور سرجانی ٹاؤن میں جنرل کونسل کے زاد امیدوار کو, جیسے ہم نے بتایا کہ یہاں پہ لڑائی بھی ہوئی ہے اور کچھ کرمنلز بھی آ گئے ہیں. خالد چوہی صاحب, لیٹس بگن ود یو. ناؤ ڈیسائیڈ ہوگا جی کہ کراچی آپریشن کہاں سٹینڈ کر رہا ہے. کراچی کا الیکشن ہونے والا ہے. اگر تو لوگ جاتے ہیں اس جماعت کی جانب جس کے خلاف آپریشن ہو رہا تھا اور وہ جیتتی ہے, تو یہ پتہ لگ جائے گا جی کہ آپریشن فیئر تھا, انفیئر تھا, لوگ خوش ہیں, نہیں خوش ہیں. اب تک تو سارے کلیمز ہیں جی کہ بڑا اچھا ہوا, لوگ بڑے ہیپی ہیں جی, کراچی کے اندر ٹھنڈ ہو گئی, صفائی ہو گئی. لیکن الیکشن وہ مرحلہ ہے جہاں یہ اندازہ ہوگا کہ جی یہ آپریشن کہاں سٹینڈ کرتا ہے. ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو آپ نے اپنے سوال کے اندر ایک جواب خود بھی دیا ہے. جتنی تعداد آپ نے ووٹرز کی بتائی ہے, دنیا کے 100 سے زیادہ ممالک ہیں جن کی آبادی کراچی سے کم ہے. تو اس لحاظ سے یہ ایک بہت بڑا ایریا ہے, ایک بہت بڑی تعداد ہے جو ایک پولیٹیکل سیناریو جو ہے اس کے بارے میں ایک فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. اس کو میں اس لحاظ سے بہت اہم سمجھتا ہوں کہ کل کا جو رزلٹ ہے وہ جو ایک ڈیسٹنی ہے کراچی کی پولیٹیکل, اس کا فیصلہ کرے گی. جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ ابھی تک جو آپریشن ہے وہ ایک محدود علاقے میں ہے, ایک خاص صوبے میں ہے, دوسری جگہ پہ ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آتا. اگر تو وہ مائنڈ سیٹ جو ہے اگر پریویل کرتا ہے تو پھر تو ان کو ایک ہمدردی کا ووٹ ضرور ملے گا. لیکن اگر اس آپریشن نے عوام کو بہت یہ سوچنے پہ مجبور کیا ہو کہ اس سے بڑی تبدیلی آئی ہے, اس سے بڑا امن ہوا ہے, تو وہ بھی آپ کو الیکشن رزلٹ میں اس کا نظر آ جائے گا. لیکن میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل کا جو الیکشن ہے
वो वही पॉलिटिकल पार्टियां जीतेंगी जिनके खिलाफ ऑपरेशन हुआ है। जैसे कि यहाँ पे तहरीक इंसाफ भी और जमात इस्लामी भी वो इत्तेहाद करके आई हैं। अब कराची का जो वोटर है बुनियादी तौर पे वो लिबरल वोटर है, क्योंकि जहाँ भी इतनी बड़ी इकोनॉमी होगी वहाँ पे लिबरलिज्म खुद ब खुद जगह अपनी बनाता है। तो मैं नहीं समझता कि ये जो इत्तेहाद है ये कोई इतना बड़ा कोई फ़र्क डालेगा। वो जो कराची में लोग बैठे हैं वो इसके बिल्कुल उलट सोचते हैं। तजिया निगारों को हमने सुना, जो कराची के तजिया निगार हैं वो कहते हैं जी कि फ़र्क आएगा, लेकिन जो कराची से बाहर बैठ के कराची को देख रहे हैं कमोबेश तमाम लोग समझते हैं जी कि एमक्यूएम अभी तक खड़ी है और वही जीतेगी। यही आप कह रहे हैं, यही बाकी के लोग कह रहे हैं। ज़्यादा बेहतर होगा कि कराची के जो लोग हैं वो उसको किस तरह देखते हैं, ये इलेक्शन से आप कहते हैं अंदाज़ा लगाएंगे। खालिद फारूकी साहब, मेरा जो सवाल है जो मैंने चौधरी साहब से किया, मैं ये कहता हूँ जो कराची की सूरत हाल को बाहर से बैठ के देख रहे हैं, जो अंदर से बैठ के देख रहे हैं, वो कहते हैं जी कि अंदर से फ़र्क है। आप क्या समझते हैं, फ़र्क है या नहीं है? और इलेक्शन जो है वो स्टेक होल्डर हमेशा जीतते हैं, अगर एमक्यूएम जीत भी जाती है तो इससे क्या वो जो फ़र्क पड़ा है उसको वो टोन डाउन हो जाएगा, हम कहें जी कि कोई फ़र्क नहीं पड़ा? देखिए काज़मी साहब, मैं तो सबसे पहले जिस चीज़ को अहमियत दूंगा वो ये कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन होना चाहिए। कराची में जो बुनियादी एक सवाल हमेशा रहा है वो ये था कि कराची में जो इलेक्शन है उसमें एक प्रेशर होता है, दबाव होता है पॉलिटिकली, ये कि जैसे एमक्यूएम की एक ताकत है और बाकी जमातों को ये शिकायत थी कि ये हमें फेयर इलेक्शन नहीं मिलता। सो सबसे बड़ी बात तो ये होगी कल के दिन में जैसे रेंजर्स को और फौज को इख्तियार वहाँ पे मिला है कि कराची के शहरियों को अपनी आज़ादी से अपना वोट जो है वो डालने दिया जाए। अब रही दूसरी बात, ये कोई रेफरेंडम नहीं है कराची ऑपरेशन के खिलाफ। अगर हम इसको यूं समझें तो ये एमक्यूएम ने एक तासुर ज़रूर बनाया है। देखिए, मैं एमक्यूएम को तो एक बाकायदा पॉलिटिकल जमात, एक लिबरल जमात समझता हूँ। और अभी खालिद चौधरी जो बात कर रहे थे, बिल्कुल ठीक बात है कि कराची क्योंकि हमारी इकनॉमिक हब है और वहाँ पे हमारी मईशत का बहुत डिपेंड करती है इस शहर पे, इसकी इकोनॉमी ने इस शहर को लिबरल बनाया। देखिए, कभी यहाँ पे जमात इस्लामी का राज होता था, जेयूपी थी यहाँ पे, यानी दो मजहबी जमातों की इजारादारी थी जिसको एमक्यूएम ने तोड़ा। इस एमक्यूएम ने उस इजारादारी को तोड़ने के बाद अपनी इजारादारी अगर उस पर कायम करने की कोशिश की तो ये कराची के साथ बुरा हुआ। कल का जो इलेक्शन है इसमें मेरे अपने ख्याल के मुताबिक हम जो पंजाब में बैठ के लोग जब फैसला करते हैं या सोचते हैं, फैसला तो हम नहीं कर सकते, जो हम सोचते हैं उसके पीछे एक बुनियादी चीज़ होती है, वो ये है कि हम समझते हैं, और जो लोग गैर जानिबदार एक राय अपनी रखते हैं वो ये समझते हैं कि कराची में एमक्यूएम ने कोई ऐसा कसूर नहीं किया बड़ा, कोई ऐसी उससे गलती नहीं हुई, उनकी वहाँ पे एक पॉपुलैरिटी जिसकी वजह से कम हो जाए। वो जमात अपना एक वोट बैंक रखती थी, रखती है और मेरा ख्याल है फ्यूचर में भी रखेगी। अब उसकी जगह पे जब आप जमातें खड़ी करके इत्तेहाद तैयार करके उनको जितवाने की कोशिश करेंगे, हो सकता है ये कराची के लिए ये एक मुस्तकिल मसला बन जाए कि अगर आप कोई ऐसा इत्तेहाद बनवा के उसको कामयाब करवाते हैं। ये हमने ऐसे ही देखा, जैसे आप समझते हैं कि आईजीआई कायम हुआ था, तो अगर तो कोई वहाँ पे आईजीआई बनता है लोकल लेवल का कि जिसमें नून लीग भी शामिल हो जाती है, जिसमें जमात इस्लामी, तहरीक इंसाफ, ये जमातें शामिल होकर एक इत्तेहाद बनाती हैं एमक्यूएम के खिलाफ। लेकिन कुछ इलाकों में जमात इस्लामी एग्जिस्ट करती है, तहरीक इंसाफ भी, जैसे पोश एरिया है, डिफेंस है वहाँ का, पंजाब कॉलोनी है, अख्तर कॉलोनी है, ये वो एरियाज़ हैं। और ख़ासकर ये जो सेंट्रल के एरिया है, पढ़े लिखे एरिया, यहाँ पे कुछ ना कुछ पीटीआई ने फ़र्क ज़रूर डाला। लास्ट इलेक्शन में भी काफ़ी वोट उन्होंने गेन किया। जमात इस्लामी भी सेंट्रल में बहुत एग्जिस्ट करती है, इवन लियाकताबाद। इस पे मुझे जो कराची से जो एक फीडबैक मिला वो ये है कि एमक्यूएम जो तहरीक इंसाफ है वो एक सियासी गलती भी कर रही है वहाँ पे। इमरान खान के पीछे जो उनका सपोर्टर आया, जो वोटर आया, वो पढ़ा लिखा तबका तो ज़रूर आया था, लेकिन इसके साथ साथ उनके लिए जो एक नस्ली बुनियाद पे जो हमारा पठान वहाँ की पॉपुलेशन जो है उसने भी उनका इमरान खान का साथ दिया। पीटीआई में बहुत ज़्यादा तादाद में वो लोग गए हैं। तो वहाँ पे देखिए एक पीटीआई जो है उसके अंदर अगर आप देखें तो मेजॉरिटी आपको जमात इस्लामी के लोगों की, लेकिन इसके साथ साथ जो वहाँ पे वहाँ पे जो पश्तून आबादी है, पश्तून आबादी ने भी अगर वहाँ से किसी दूसरी जमात से टूटी है, एएनपी से या वो पंजाबी पख्तून इत्तेहाद से, तो वो पीटीआई में आई। सो
पंजाबी पख्तून इत्तेहाद के लोगों की MQM की उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी के साथ एक दूरी हमेशा से रही है, हमने कई सालों से ये देखा। अब भी ये चीज़ें जो है ना, ये इमरान खान को बेसिकली कराची का इलेक्शन जो है उसमें रिप्रेजेंट करना चाहिए एक मुल्कगीर जमात के तौर पे, और उसमें उनको अपने उन वोटों पे और उन वोटरों पे डिपेंड नहीं करना चाहिए जो कि या पश्तून बेल्ट से ताल्लुक़ रखते हैं या मजहबी तौर पे जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्हें एड्रेस करना चाहिए बुनियादी तौर पे उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी को, तभी कराची का मसला हल हो सकता है, तभी कोई दूसरा स्टेक होल्डर वहाँ पे जाके MQM के लिए चैलेंज बन सकता है, मेरा ये ख्याल है। वरना तो सूरत हाल ये रहेगी कि आप MQM के मुकाबले में किसी दूसरी जमात को कामयाब, दूसरी जमातों को, इत्तेहाद को भी कामयाब करवा लेंगे, तो कराची में जो बुनियादी तौर पे जो मसला है जिसकी वजह से ये ऑपरेशन भी शुरू किया गया, इसको आप हल नहीं कर पाएंगे। मेरा इसके बारे में ये ख्याल है। ठीक है, मुल्तान चलते हैं जी, मुल्तान के हवाले से कुछ गुफ्तगू कर लेते हैं और फिर वापस कराची और दीगर इलाकों में इलेक्शन पर गुफ्तगू करें। मुल्तान से कामरान शेख हमारे साथ है वीडियो लिंक पे, और वहाँ पे प्रोटेस्ट है अगेंस्ट इलेक्शन कमीशन। ज़रा देखते हैं जी क्या प्रोटेस्ट हो रहा है। कामरान, क्या हुआ है, ज़रा अपडेट दें। जी, यहाँ पे जो लोग हैं, जो टीचर साहबान हैं, जो हमारी कौम के मामार हैं, उन लोगों को यहाँ पे शदीद मुश्किलात का सामना है और उन्हें जलील हो ख्वार किया जा रहा है। उनका कहना है कि हम लोग सुबह से यहाँ पे मौजूद हैं 8 साढ़े 8 बजे से, और तब से लेकर अब तक हमें सामान नहीं दिया गया। ना सिर्फ सामान दिया गया बल्कि यहाँ पे ना कोई बैठने का मुनासिब इंतज़ाम है और ना कोई खाने पीने का इंतज़ाम है। प्यास लगे तो क्या करें, कुछ जो असातिज़ा कराम हैं वो साथ अपने बच्चों को भी लाए हुए हैं, मासूम बच्चे भी यहाँ पे भूखे हैं, और कुछ जो टीचर है उनका ये कहना है कि जी हम लोग नमाज भी अदा नहीं कर सके। जुमा की नमाज निकल गई, हमें कहते हैं कि सिर्फ 5 मिनट बाद बुलाते हैं, 10 मिनट बाद बुलाते हैं, जबकि ये सिलसिला सुबह 8 बजे से स्टार्ट है और अब तक सामान नहीं दिया गया। उनका कहना है कि जी यहाँ से मुल्तान, चूंकि मुल्तान को काफ़ी जो है छोटे मोटे कस्बे भी लगते हैं, जैसे दुनियापुर हो गया, बंद बोसन हो गया, जहानिया हो गया, उनका कहना है कि यहाँ से उसका फासला जो है 20-20, 25-25 किलोमीटर है। कब सामान मिलेगा, कब हम लोग सामान लेकर वहाँ जाएंगे, और उनका कहना ये भी नहीं पता कि वहाँ पे हमारे रहन सहन का बंदोबस्त किया है नहीं। हमें ये कहा गया कि अपनी मदद आपके तहत आप वहाँ पे रिहाइश इख्तियार करेंगे। हम लोगों ने जाके घरों से बिस्तरे भी लेने और वहाँ जाके सोना भी है, और खाने का भी कोई इंतजाम नहीं है। उनका ये कहना है कि सिक्योरिटी भी हमें यहाँ किसी किस्म की कोई प्रोवाइड नहीं की गई है। कामरान, यहाँ पे हमारे साथ जो कामरान, लेट्स स्पीक देम, जरा उनसे पूछें कि इनको कब बुलाया गया था और क्या हो गया कि सुबह 6 बजे से बैठे ड्राइवर्स हैं। जाहिर है सामान में भी कुछ टाइम लगेगा, लेकिन शाम तक इनको सामान मिल जाएगा। प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है? जी ये बात करते हैं हम और उनसे पूछते हैं, जी आपको किन मुश्किलात का सामना? बस जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा ताल्लुक एजुकेशन से है। बदकिस्मती ये है कि हमारा सिस्टम 60 साल बाद भी वही दक्कियन उसी सिस्टम चला हुआ है, जबकि इन्होंने हमें सुबह 8 बजे का कहा था, अब 2:30 बज गए हैं और हमने नमाज तक भी अदा नहीं की। बच्चे हमारे साथ हैं और रिटर्निंग ऑफिसर साहब का जो रवैया है, खसूसन असातिज़ा के साथ, वो निहायत हद तक अमेज़ाना है, जबकि वो 2 दिन के रिटर्निंग ऑफिसर हैं। और अभी तक जो सामान है कोई उसके अपने जो जानने वाले हैं उनको तो पहले दे देते हैं, जो सिस्टम के तहत सीरियल के तहत आना चाहिए उसको कोई सामान ना दे रहे हैं, ना उसकी कोई सुनवाई हो रही है। आप होल्ड करें कामरान, मुझे जरा अपने व्यूअर्स को शेयर करने दें कि ये जो मुल्तान में आप देख रहे हैं ये असातिज़ा हैं, इनको सुबह से बुलाया गया है कि इंतहाबी सामान आपको डिलीवर करना है, और अब तक उनको इसके ऊपर जो है वो फीडबैक नहीं दिया गया। दूसरी तरफ पिंडी में नूरुल अमीन, वहाँ ड्राइवर्स हैं और उनका भी यही मसला है कि जिनको सुबह से बुला के बिठाया हुआ है और शायद सामान में कोई थोड़ा सा प्रॉब्लम है। तो लेकिन ये प्रोटेस्ट है और पब्लिक है और प्रोटेस्ट कर रही है, तो जानते हैं कि इनके साथ क्या हुआ है। पिंडी चलते हैं। नूरुल अमीन, आप बताइएगा कि क्या यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुई है? जी बिल्कुल, जो ड्राइवर थे उनको बुलाया गया था, तकरीबन सुबह 6 बजे का उन्हें टाइम दिया गया था कि वो जो टीएमए है तहसील मुंसिपल अथॉरिटी रावलपिंडी से, यहाँ पे जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो सामान है उसकी फीस यकीनी बनाई है मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पे, लेकिन 6 के अब तकरीबन 2-2.5 हो गए हैं, अब तक जो है वहाँ से सामान की तफसीर को यकीनी नहीं बनाया जा सका, जिससे ना सिर्फ जो वहाँ पे ड्राइवर हजरात थे उन्होंने वहाँ पे प्रोटेस्ट किया, उन्होंने ये भी कहा कि एक आधा घंटा हम वेट करेंगे, अगर इससे ज्यादा हमने टाइम में वेट करवाया तो हम बिल्कुल भी जो है ये सामान की तस्वीर जो है उसका बाइकाट कर देंगे। उसके अलावा ना सिर्फ जो वहाँ पे ड्राइवर हजरात थे उन्होंने इसका बाइकाट किया है, इसके ऊपर प्रोटेस्ट किया है, बल्कि जो वहाँ पे असातिज़ा थे उनका कहना है कि हम तकरीबन सुबह में 10 बजे का टाइम दिया गया था, हम लोग सुबह 8 बजे के यहाँ पे आए हुए हैं, लेकिन ठीक है नूरुल अमीन, थैंक यू। हम अपडेट कर देते हैं अपने व्यूअर्स को कि मामला ये है कि पिंडी और मुल्तान में
जिस अमले को, इंतहाबी अमले को कॉल किया गया था कि आप आएँ और सामान ले लें, उनको घंटों बिठाया गया है, जिस पर वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो ये कोई अच्छा फेल नहीं है। आपको अगर उन्हें सामान देना तो दे के उनको, चूँकि दूर दराज के इलाकों में भी लोगों ने जाना होता है, तो ज़रा उनको ज़रा प्लीज़ ज़रा टेक केयर करें। और इनका प्रोटेस्ट जो है वो रिकॉर्ड हो गया जी। खालिद चौधरी साहब, तहरीक इंसाफ और PMLN, ये पिछले 2 इंतखाबात में जो 2 मरहले हुए उसमें उभर के सामने आती है, और सिंध में, कराची में, मास में कराची के पीपल्स पार्टी नुमाया तौर पर सामने आती। ये जो फाइनल राउंड हो रहा है, इसमें लीडिंग पोजीशन जो है वो आप कहते हैं जी MQM को मिल सकती है, क्योंकि स्टेक होल्डर है। पीपल्स पार्टी का स्टैंड करती है कराची में। मेरा ख्याल है कल जो मलीर और लियारी जैसे 2 इलाके हैं, ये कल का इलेक्शन जो है, अभी इसके बारे में यहाँ बैठ के तो प्रेडिक्ट मैं नहीं कर सकता, लेकिन कल का इन दोनों इलाकों का जो रिजल्ट है ना, वो कराची की हद तक ये बता देगा कि पीपल्स पार्टी इस वक्त कहाँ स्टैंड कर रही है। क्योंकि अंदरूनी सिंध तो सबको पता है जो सूरत हाल है। अच्छा, यहाँ वो एडवांटेज उनको नहीं मिलेगा कि जिस सूबे में जिस जमात की हुकूमत है वो एडवांटेज लेती है। तो ये PMLN पे इल्ज़ाम है जी कि जहाँ जहाँ जीती है, चूँकि उसकी हुकूमत थी। पीपल्स पार्टी पे भी इल्ज़ाम है। अब कराची में भी तो हुकूमत तो बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी की है, तो लीड तो पीपल्स पार्टी को लेनी चाहिए असूली तौर पे। नहीं, वो इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता कि कराची में ओवरऑल जो होल्ड है, जो वोटर बड़ी तादाद में, वो MQM के साथ है। वो किसी की एक्चुअली महाजर वोट है या MQM का वोट है? वो जिस बुनियाद तो इसी बात पे है ना MQM की, कि वो उर्दू स्पीकिंग के महाजर वोट जो है उसकी बेस बना के। नहीं, MQM को तो पंजाबी भी वोट देते हैं, पठान भी देते हैं, सब वोट देते हैं। वो पॉलिटिकली तो ये एक बड़ा अफसोसनाक बात है कि इस बुनियाद पे, हालांकि इत्तेहाद इस बात पे होना चाहिए, जमातों का मकबूलियत इस बात पे होनी चाहिए कि उनका जो मैनिफेस्टो है वो अवाम को क्या देता है, क्या वो अवाम को बराबर के हकूक़ देता है, क्या वो मुआशी इंसाफ की बात करता है। अगर ऐसी बातों पे इत्तेहाद हो और ऐसी बातों पे पार्टियां बने तो वो तो मुल्क के लिए एक खुश आइंद बात होती है। वरना इस किस्म की जो बेस होती है वो एवर लास्ट लॉन्ग नहीं होती, वो वक्त के साथ उसमें तब्दीलियां आती रहती हैं। इसलिए अब कल का रिजल्ट देखते हैं, ये बता देगा कि MQM कहाँ स्टैंड कर रही है, पीपल्स पार्टी कहाँ स्टैंड कर रही है, और ये जो इत्तेहाद वहाँ पे जाके बना है या बनाया गया है वो क्या रिजल्ट देता है। ठीक है, 2 आम खबरें जी। एक तो ये बता दें कि लाहौर में जो है वो स्ट्रीट क्राइम्स की पे दर पे वारदातें सामने आ रही हैं, और जो हमें इतलात है कि जी 3 साफ़ी जो है उनको लूट लिया गया है। अनीक नाजी को जिना हस्पताल के सामने उनको रोक के उनसे मोबाइल, नकदी वगैरह छीन ली गई है। सुलेमान गनी और राना अजीम साहब से भी लूट मार कर ली गई। तो 3 साफ़ी हैं जी जिनकी इतलात है, क्योंकि आम आदमी तो कंप्लेन ही नहीं करता, तो साफ़ी जो कि लूटे हैं तो उनकी कंप्लेन सामने आ गई है। तो ये लाहौर के अंदर अचानक जो वारदातें बढ़ गई हैं, जो खालिद चौधरी साहब, अचानक ही ये क्या हुआ है? और ख़ासकर साफ़ी हमले हों, साफ़ियों पे बम धमाकों, मीडिया के ऊपर, अब लूट मार भी उन्हीं से शुरू हो गई है। नहीं, ये आपको किसने कह दिया कि ये अचानक शुरू हो गए हैं? ये बड़े पहले से थे, ये बड़े अरसे से हो रहे हैं। लबकुशाई आज हो रही है। देखें, बात ये है कि जब जर्नलिस्ट को लूटा जाता है ना तो खबर बन जाती है। वो जैसे कहा जाता है ना कि कुत्ता इंसान को काटे तो वो खबर नहीं बनती, आदमी कुत्ते को काट ले तो खबर बन जाती है। ये खबर तब बनी है जब जर्नलिस्ट जो है वो भी उसकी जद में आ गए हैं। अब ये भी 1.5 करोड़ का शहर है। इस 1.5 करोड़ के शहर में कितने जर्नलिस्ट हैं? 1000 होंगे, 2000 होंगे, 2500 होंगे। अगर उनमें से किसी एक के साथ होता है तो आपको लगता है स्ट्रीट क्राइम बहुत हाई लेवल पे हो रहा है। हालांकि स्ट्रीट क्राइम जो है, अगर आप इसकी रेशो निकालें तो मेरा ख्याल है कराची और लाहौर का मुकाबला होने जा रहा है। उसमें अब वैसे आप ये भी देखें कि उसमें इस्लामाबाद भी शामिल हो चुका है। इस्लामाबाद में भी स्ट्रीट क्राइम का लेवल उस इंतहा पे पहुंच चुका हुआ है कि आप सोच भी नहीं सकते। वहाँ भी आप इस तरह से खुलेआम जाके, और ये तो अब कॉमन बात हो गई है कि गाड़ी में बैठे हैं, वहाँ पे आपके दरवाजे को नॉक किया जाता है, और अगर आप नहीं खोलेंगे तो ये जैसा ये कराची में जो जर्नलिस्ट मारा गया था, ऐसे ही मारा गया ना। उसको कहा कि ये तो वैसे अभी खालिद चौधरी जो बता रहे हैं ना आपको, मेरे साथ खुद ज़ाती तौर पे फैमिली के साथ
दोपहर के टाइम पे 2 बार ये वाकया लाहौर हो में चुका, लाहौर में ही 2 बार ये वाकया हो चुका और दोनों की पुलिस रिपोर्ट हुई थी। तो ये तो स्ट्रीट क्राइम तो वाकई बहुत ज्यादा है और दिन ब दिन जो है वो बढ़ता जा रहा है। और लाहौर जैसे जैसे फैल रहा है वैसे वैसे पुलिस ना तो ट्रेंड है, ना ही पुलिस को शायद कोई तरजीह इस तरह की दी जाती है कि वो इस स्ट्रीट क्राइम को रोकने के लिए नहीं, कुछ काम करे। इसके अलावा भी खालिद चौधरी साहब, जो मुझे लगता है कि शायद मीडिया में जो जर्नलिस्ट है उसको भी अब थोड़ा सा इस किस्म की एक्टिविटी उनके ऊपर की जा रही है ताकि वो अंडर प्रेशर हो। अच्छा, ये मुमकिन है वैसे जो आप बात अभी कर टारगेट रहे हैं, देखे कि सारे जो भी आप टारगेट जो हो भी रहे हैं। बात कर रहे हैं इसको, क्योंकि इसको शक की नज़र से जरूर देखा जाना चाहिए और इसके बारे में इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि कहीं ये वाकया जो है कोई ऐसी कोई जानबूझ के ऐसी कार्रवाई तो नहीं है, खौफजदा करने की कोई कोशिश तो नहीं है। तो ऐसा मुमकिन है, लेकिन ये है कि ऐसे वाकया जो है जर्नलिस्टों के साथ बेलुमूम इसलिए हो जाते हैं ज़्यादा कि एक तो ये है कि रात के टाइम पे वो अपनी ड्यूटी वगैरह से ऑफ करके निकलते हैं, तो उस वक्त भी इसके ज्यादा चांसेस हो जाते हैं। लेकिन लाहौर में तो आपको पता है कि तो दिन दिन के टाइम पे दिन दहाड़े भी हो रही है, दिन दहाड़े वारदातें, मैंने आपको बताया दिन दहाड़े भी यहाँ पे वारदातें हो रही हैं, लेकिन रात को भी क्योंकि जर्नलिस्टों की ड्यूटी होती है। अभी मेरा ख्याल है मेरे इदारे का ही एक बंदा था, तो उसके साथ यहाँ अंडरपास में गुजरते हुए यहाँ पे वाकया हो गया, तो यहाँ पे कोई पुलिस उस वक्त कोई गश्त नहीं कर रही होती। फिर दूसरी अहम बात ये होती है कि पुलिस इस तरह की जो आम शहरी हैं उनको तो छोड़े, जर्नलिस्टों की भी जो शिकायत हैं उनके जो FIR है वो दर्ज नहीं करती और उनको भी हदूद के तहत में डालती। मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ है मैं एक बड़ी दिलचस्प बात ब्रेकिंग दे लूं फिर आपकी बात सुनते हैं। संगीन गद्दारी केस खुसूसी अदालत का 27 नवंबर का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया जी। जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल हमीद डोगर साहब ने खुसूसी अदालत के फैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। 27 नवंबर को दिए गए इस फैसले के मुताबिक इस केस में परवेज़ मुशर्रफ और उनके मुआवनीन से तफ्तीश की जानी थी और जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर साहब ने ये अपील की है, ये दरख्वास्त की है कि जनाब इसको रोका जाए और इसके ऊपर स्टे दिया जाए। ये गलत फैसला है। इसी फैसले के तहत FIA को आज खैरात भी दिए गए हैं। इस दरख्वास्त में सेक्रेटरी दाखिला परवेज़ मुशर्रफ और खुसूसी अदालत को फरीक बनाया गया है। ये ब्रेकिंग हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। संगीन गद्दारी केस में 27 नवंबर का अदालत का फैसला, उसको खुसूसी अदालत का जो फैसला था उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है और चैलेंज करने वाले साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल हमीद डोगर साहब हैं। इस फैसले के तहत ये कहा गया था कि जी कि परवेज़ मुशर्रफ और उस वक्त के चीफ जस्टिस और उनके मुआवनीन और बाकी लोग इन सब को शामिल तफ्तीश किया जाए और ये जो 27 नवंबर का इक़दाम था इसके हवाले से इसके ऊपर प्रोसीड की जाए। और दरख्वास्त गुजार ने यानी डोगर साहब ने कहा जी कि ये फैसला कालअदम करार दिया जाए कि मुशर्रफ के मुआवनीन के खिलाफ इंक्वायरी शुरू की जाए, तो इस इंक्वायरी को रोका जाए। तो उन्होंने ये दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की है। एक और ब्रेकिंग है जी। ये त्यारा हादसा केस के पायलट असमत साहब की जो दरख्वास्त ज़मानत है वो खारिज हो गई है। असमतुल्लाह पर ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने शराब के नशे में धुत होकर त्यारे की लैंडिंग की जिससे त्यारे को शदीद नुकसान पहुंचा और पायलट असमतुल्लाह की दरख्वास्त ज़मानत खारिज कर दी गई है। इन पर यह इल्ज़ाम था कि इन्होंने नशे की हालत में लैंडिंग करने की कोशिश की और दर्जनों अफराद की जान को खतरे में डाला। वापस आते हैं जी, कुछ और हम खबरें डिस्कस कर रहे हैं हम कराची के बलदियाती इंतखाबात और इसमें जो सबसे अहम बात यह जी कि जराइम पेशा अफराद भी मैदान में आ गए हैं। या असमतुल्लाह साहब को देख रहे हैं, उनकी खबर से हम बाहर निकलते हैं और आते हैं कराची के इलेक्शन के हवाले से बात चल रही है। एक कराची के अंदर शाहिद बकीक साहब खड़े हैं, वो चेयरमैन के उम्मीदवार हैं। ये शाहिद बकीक के बैनर गुलबहार थाने के सामने लग गए हैं। गुलबहार थाना है उसके सामने लगे हैं। गोलीबार, पाक कॉलोनी और गुलबहार ये सराउंडिंग एरिया, इसमें उनका शायद वो बनता है डोमेन एज अ चेयरमैन शाहिद बकीक का। ये शाहिद बकीक वही हैं जो मेंबर कौमी असम्बली रशीद गुडेल पर हमले के मरकजी मुलजिम हैं। इनके कई साथी पकड़े जा चुके हैं जिन्होंने ये इतराफ़ किया जी कि इनको जो रशीद गुडेल पे हमला है वो शायद बकीक के उसने किया या उसके कहने पे किया गया। UC 44 है, यहाँ से ये आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। कहा यह जाता है कि इनका तल्लुक जो है वो पीपल्स पार्टी से है
اور لیاری کے جو سرکردہ افراد ہیں جو گروہ ہیں ان سے ہے. گولی بار بذات خود ایک بہت بڑا بلوچوں کا ایریا ہے اور بکک صاحب جو ہیں وہ بلوچ ہیں, اس وجہ سے شاید ان پر یہ الزام ہے. یہ تو پولیس یا وہ بتا سکتی ہے, لیکن ان کے سر پہ بھی کچھ رقم جو ہے وہ شاید ہیڈ منی رکھی گئی ہے. خالد چوہے صاحب, یہ شاید بکک کا اتنا نام بچ چکا ہے کراچی کے اندر کہ مین ملزم ہے رشید گوڈیل پہ حملے کے بجائے یہ گرفتار ہوتے ہیں, یہ الیکشن لڑنے آ جاتے ہیں, ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت بھی ہے. دیکھیں ایک فرق ملحوظ رکھیں ملزم میں اور مجرم میں. جب تک اس بات کو آپ کلیئر نہیں کریں گے تو اس ملک کا ہر آدمی ملزم تو ہے, کسی نہ کسی شکل میں ہے. وہ چاہے آپ ٹیکس بچاتے ہیں, آپ بلیک مارکیٹنگ کرتے ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں, وہ ملزم تو ہے. جب تک وہ مجرم نہیں ہوتا آپ کسی کو اس کے بنیادی حق سے محروم نہیں کر سکتے. اور الیکشن لڑنا جو ہے یہ آئینی طور پہ یہ آپ کا بیسک رائٹس میں سے ایک آپ کا ہے. اگر اتنا ہی اس کے خلاف ثبوت موجود ہے تو یہ اب تک کھلا کیوں پھر رہا ہے؟ وہ قانون نافذ کرنے والے ادارے کہاں پہ ہیں؟ ان کی حکومت ہے, پیپلز پارٹی سے ریلیشن شپ ہے, وہ نہیں پکڑتے, بیک کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ اگر کراچی میں آپریشن ہو رہا ہے تو وہ کیوں نہیں اس کو ہاتھ ڈالتے؟ اگر رشید گوڈیل جیسے شخص کے معاملے میں وہ ملزم ہے تو اس پہ ہاتھ کیوں نہیں ڈالتے؟ لیکن دیکھیں پاکستان کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ پولیٹیکلی جب بھی آپ نے کسی کو کچھ کہنا ہو تو کبھی ایبڈو لگا دیتے ہیں ایوب خان کے دور میں, اور حسین شہید سہروردی جیسے اس ملک کو بنانے والے. تو آپ بھی کہتے ہیں یہ الزام ہے, بس ٹھیک ہے چلنے دیں, جب تک الزام پروف نہیں ہوتا وہ لڑ سکتے ہیں. تو آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. شاید بکر صاحب خالد چوہے سے کہتے لڑے نہیں الیکشن. خالد فاروقی صاحب, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جب تک الزام ثابت نہیں ہوتا الیکشن لڑیں گی؟ تو الزام تو پاکستان میں کس پہ کب ثابت ہوا ہے؟ ان پہ بھی ثابت نہیں ہوا جن کے اوپر آپ نے جن کی تحریر تقریر نشر و اشاعت پہ پابندی لگا دی, الزام تو ان پہ بھی ثابت نہیں ہوا. دیکھیں یہ تو ایک ایسا کیس ہے کہ جس میں اگر جس طرح ہائی پروفائل کیس کیا یہ, اس میں تو ملزم اگر کوئی ہے تو اس کو اب تک پکڑ لیا جانا چاہیے تھا. یہ کراچی بھاگا وہ ملزم ہے, کیا کرے سندھ کی, تو پھر الیکشن وہ کیسے لڑ سکتا ہے؟ تو اس کے بینر لگے خود وہ نہیں ہے, وہ پھر اس کو ووٹ مل جائیں گے, غیر حاضری میں الیکشن لڑیں گے, وہ جیت بھی جائیں گے. تو وہ جیت جائے تو پھر اچھی بات ہے نا. اس کے بعد پھر جب وہ آ جائے گا تو پھر اس کو پکڑ لیں. مقصد یہ ہے کہ اس کو اس کے الیکشن لڑنے کے حق سے واقعی محروم نہیں کیا جا سکتا. اور اس میں دوسری بات یہ ہے کہ کتنے ایسے لوگ ہیں ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والے جن پہ الزامات ہیں, بے شمار لوگ ہیں, اور وہ سارے کے سارے الیکشن بھی لڑ رہے ہیں, حراست میں بھی رہے, اس کے باوجود ان کو ٹکٹ ملے ہوں گے. سو سارے یہ جرائم پیشہ لوگ, جرائم پیشہ لوگوں کی تعداد جو ہے وہ خالی بات شاید بکک پہ نہیں ہے, بہت سے لوگوں پہ شاید عائد ہوتی ہے. خالد چوہے صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ اس ملک میں الزام لگانا آسان ہے, ثابت کرنا مشکل ہے, اور اگر آپ کے الزام میں کچھ صداقت ہے پکڑیں, اندر کریں, سزا دیں, بات ختم ہوئی. اس سے پہلے سب کا آئینی قانونی حق ہے جی الیکشن لڑیں. تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں کراچی میں کون الیکشن لڑ رہا کون نہیں لڑ رہا. اب چلتے ہیں ذرا کے پی کے کی طرف کہ نیب خیبر پختونخوا نے عام سیاسی رہنماؤں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے. سابق وزیر اعلیٰ امیر حیدر ہوتی کا تعلق این پی سے ارباب عالمگیر اور ان کے خلاف تحقیقات ہو رہی ہیں. امیر ہوتی پر نجائز اثاثے بنانے, ایف ایٹ اسلام آباد میں گھر, کمپنی, فلیٹ, فلاں فلاں فلاں, اور پیپلز پارٹی کی آسمہ ارباب عالمگیر پر یہ الزام لگا جی کہ ان پر ناجائز اثاثے بنانے کا الزام ہے. آسمہ ارباب گیلانی دور میں مشیر تھی اور این ایچ اے کے معاملات کی نگرانی کرتی تھی. ان کے خاوند ارباب عالمگیر مواصلات کے وزیر تھے. دوسری طرف پنجاب میں بھی کچھ ہلچل ہے کہ سپورٹس بورڈ کا ریکارڈ قبضے میں لے لیا گیا ہے, اور سپورٹس فیسٹیول کے دوران اربوں روپے کی خورد برد کے الزام میں رانا مشہور صاحب کے خلاف بھی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں. یہ خالد چوہے صاحب یہ کوئی تسلی تشفی کے لیے ہے یا واقعی کچھ ہونے جا رہا ہے؟ کیونکہ ذرا سا پریشر آتا ہے جی پنجاب میں نہیں ہو رہا تو پھر رانا مشہور کا آگے نام آ جاتا ہے, پھر تھوڑا ٹھنڈا ہوتا ہے تو رانا مشہور صاحب کیس کر دیتے ہیں. تو یا پنجاب میں تو بلی چوہے کا کھیل نہیں ہو رہا. آپ یہ دیکھیں آج ایک قومی اخبار نے ایک خبر شائع کی ہے جس پہ اس نے پرائم منسٹر اور بہت سے ایسے پنجاب کے چیف منسٹر کے بارے میں بھی اور بہت سے بڑے بڑے نام جو ہے, اور لیکن اس خبر میں بھی ایک بات اور ہے کہ یہ جو کیسز ہیں جن کے بارے میں وہ ابھی دیکھ رہے ہیں نیب بھی اور دوسرے ادارے جو ہیں وہ 2000 سے ہیں. 15 سال تو ویسے گزر چکے ہیں. پہلے تو مقدمات ان اداروں کے جو افسر تھے ان پہ کیا جائے کہ وہ 15 سال تک سوئے رہے, 15 سال تک وہ کیا کرتے رہے. پہلے تو ان پہ کیسز چلائے جائیں, ان کو اندر کریں, اور پھر ان کے خلاف
لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک صرف ایک تسلی دینے والی بات ہے. ایسا پنجاب میں کچھ بھی ہونے نہیں جا رہا. آئی ڈونٹ تھنک کہ یہاں پہ کچھ ایسا ہوگا. فاروقی صاحب اب تک جتنا کچھ ہوا ہے نا, کبھی نیب نے اگر کارروائی کی, اگر باقی تحقیقاتی اداروں نے آنیاں جانیاں بہت لگی ہیں, وہ آنیاں جانی نہیں, آنیاں جانی یہاں پہ ہوتی ہیں پیپلز پارٹی کے خلاف. اصل میں وہ ہے سندھ کی پارٹی. خیبر پختونخوا میں ہو سکتا ہے اور بلوچستان میں ہو سکتا ہے. انہوں نے KNP کا دھر لیا ہے کہ ایک پیپل پارٹی کے خلاف کیس, اور پنجاب میں وہ ایسے ہی رہے گا. اور جن لوگوں کے اوپر آپ ہاتھ ڈالیں گے, کیونکہ ان لوگوں کے تعلق جو ہیں وہ کہیں اور ملتے ہوں گے. اور یہاں پہ پھر کس کیس کی آپ اور کون سے کیس کی آپ تفتیش کریں گے؟ جو پہلے والے نیب کے جتنے کیسز ہیں وہ کئی ایک نیب نے واپس لیے. ابھی آصف زرداری پہ کیس, ویسے اگر پنجاب حکومت اگر 2-4 کیس کر دے تو میرا خیال ہے اس کی کریڈیبلٹی بڑھے گی. نقصان کیا ہوگا اگر کچھ ایسے لوگ, آپ کا مطلب یہ ہے کہ اگر نہیں کرتے تو سارا الزام تو شہباز شریف صاحب پہ آ رہا ہے. بعض کیسز ایسے ان پہ کرپشن کا کوئی الزام تو نہیں ہے, لیکن ان کے ساتھیوں پہ الزام بہت ہیں. سر بعض کیسز ایسے بھی ہوئے ہیں جو پچھلے 20 سال سے تھے, ان کو کلین چٹ دے دی گئی ہے. پنجاب میں تو یہ ہو رہا ہے, اگر کچھ ہو رہا ہے وہ چھوٹے صوبوں کے ساتھ ہو رہا ہے. پنجاب میں جو کیوں ہو رہا ہے, پنجاب میں یہ کیوں ہو رہا ہے چوہدری صاحب, کیا وجہ کیا ہے؟ کیا وزیر اعلیٰ پنجاب کا انٹرسٹ نہیں ہے, یا کوئی باہر سے دباؤ ہے, یا رولنگ کلاس ہے؟ رولنگ کلاس جو ہے, چونکہ دھیمے مزاج کے آدمی سب کو لے کے چلتے ہیں. رولنگ کلاس کسی طبقے میں بھی بیٹھی یا کسی ادارے سے ہے, وہ چاہے اسٹیبلشمنٹ میں ہے, سول میں ہے, ملٹری میں ہے, ان سب کا تعلق پنجاب اور سرحد سے ہے. یہ بلوچستان اور سندھ جو ہے, ٹھیک ہے, وجہ یہ نہیں کہ چونکہ ہم حکمران ہیں, اپنے خلاف ہم کوئی تحقیقات نہیں کرنے دیں گے. ٹھیک ہے جی, بڑا اہم ہے جی. وہ کہتے ہیں جی کہ چونکہ ہماری حکومت ہے, ہم کیوں اپنے خلاف کارروائی کریں؟ تو یہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ چھوٹے صوبوں میں یہ کام ہو رہا ہے اور پنجاب میں برائے نام ہے. اس کے علاوہ جی پرویز مشرف کی خبر جیسے ہم نے آپ کے ساتھ ابھی شیئر کی کہ سپریم کورٹ کے حکم پر ان کے سابق صدر اور ریٹائرڈ آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کی دوبارہ تحقیقات کی گئی, شروع ہو گئی ہے. FIA نے ریکارڈ لے لیا ہے. اس تفتیشی ٹیم کو یہ کہا گیا جی کہ عبدالحمید ڈوگر صاحب کا, شوکت عزیز اور زاہد احمد کے سے بھی بیانات لے, ان سے پوچھے کہ یہ سب کیا ہوا تھا. اس کمیٹی میں جو ہیڈ کر رہے ہیں ایڈیشنل DG FIA واجد ضیاء, اور اس کے علاوہ ڈائریکٹر ہے مقصود حسن, ڈاکٹر عثمان عبدالقادر شامل ہیں. تھوڑی دیر پہلے بھی ہم نے آپ کو اس کی بریکنگ بھی دی تھی کہ اسی پروسیس کو چیلنج کر دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس ریٹائرڈ عبدالحمید ڈوگر صاحب نے. وہ کہتے ہیں جی مجھ سے کوئی انکوائری نہ کی جائے. خالد چوہدری صاحب وہ کہتے ہیں جی کس بات کی انکوائری, جو کام مشرف صاحب نے کیا ہمارے کھاتے میں ڈال رہے ہیں آپ. وہ ایک شعر ہے, تمہاری زلف میں پہنچی تو حسن کہلائی, وہ تیر کی جو میرے نامہ سیاہ میں ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو عبدالحمید ڈوگر تو نظر آ رہا ہے, وہی کام تو افتخار چودھری نے بھی وہی کیا تھا, اور ایک مرتبہ نہیں 2 مرتبہ کیا تھا, اور وہ کام کیا تھا جو پارلیمنٹ کے اختیار میں بھی نہیں تھا. اس نے وہ بھی آئین میں ترمیم کرنے کی اجازت دی تھی, اس کو تو کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا. وہ کیس کھولے نا, پھر آپ عبدالحمید ڈوگر پہ بھی ہاتھ ڈالیں. تو آپ کو بھی اعتراض ہے جی کہ وہ ڈوگر صاحب پہ کیوں ہاتھ ڈال رہے ہیں؟ بھائی اگر ایک ہی جرم ہے تو پھر سبھی جو ملزم ہیں ان کو ایک ہی سب میں کھڑے کریں. یہاں تو کسی کرپٹ آدمی کو آپ ہاتھ لگائیں تو وہ کہتے ہیں جی پہلے اس کو پکڑیں, وہ بھی کرپٹ ہے. تو اپنی کرپشن کو آپ وہ سیو کرتے ہیں اور دوسری کی طرف انگلی کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں جی ڈوگر صاحب کو پکڑیں, لیکن اور بھی بڑے جج رہے ہیں جیسے چوہدری صاحب نے کہا. میرا بھی اس پہ سوال ہے کہ جی اور بھی بہت سے لوگ ہیں, آپ سب کو پھر اگر کرنا ہے تو کون سا پاک باز ہے یہاں پہ جنہوں نے اس جو عبوری مارشل اللہ تھا اس کو ایکسٹینڈ کیا, اس کو انڈیمنیٹی دی, وہ کہاں ہیں لوگ؟ ان پہ الزام کیوں, ان سے کیوں نہیں پوچھا جاتا؟ دیکھیے یہ جو غداری کیس ہے نا, یہ گناہ بے لذت ہے, جس میں ایسے حکمران ایسے اپنے آپ کو انوالو کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو چاہیے کیونکہ یہ جنرل پرویز مشرف پہ اب تک کچھ کر سکے ہیں نہ کر سکیں گے. اب یہ جسٹس ڈوگر کو اس لیے مطلوب کیا گیا کیونکہ ڈوگر کا تعلق ان لوگوں سے نہیں تھا. آپ نے گناہ بے لذت کہا, اگر کھسیانی بلی کھمبا نوچے کے زیادہ اچھا نہیں؟ دونوں کا مطلب ایک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے, وہ ایک کتابی سی بات ہے, وہ بھی کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ اس پہ نہیں پڑھنا چاہیے میرے خیال کے مطابق, اور اس معاملے کو اگر نمٹا دیا جائے. اور یہ اس کو پڑھنا کیوں نہیں چاہیے؟ اگر وہ پڑھنا اس لیے نہیں چاہیے کہ غلط ہوا ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں پڑھنا کیوں نہیں چاہیے. پڑھنا اس لیے نہیں چاہیے کہ اس کی وجہ سے جو آپ کے دیگر ایشوز ہیں
جو ایکچوئل ایشوز ہیں وہ دبے ہوئے ہیں. اس کا نتیجہ کچھ تو نہیں یہ نکلنا. that's the point, that's اس the کا point. نتیجہ کچھ نہیں یہ نکلنا. کیسز اسی لیے پرولونگ کیے جاتے ہیں چوہدری صاحب، فاروقی صاحب، کہ باقی چیزیں دبی رہیں. بالکل ایسی ہے کہ اس کو سامنے رکھا جائے گا. باقی تو کہ اس میں کچھ یہ نہیں نکلے توجہ ہٹاؤ نوٹس ہوتے ہیں. سر پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، اس میں ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ جب مارشل لا لگتا ہے تو یہی عدالتیں ان کو تحفظ دیتی ہیں، اور وہی عدالتیں جب یا خان ہٹ جاتا ہے تو اس کو یوزرپر ڈکلیئر کر دیتی ہیں. جب وہ آیا تھا تب اس کو یوزرپر ڈکلیئر نہیں کیا، جب وہ ہٹ گیا اور ایک سول سیٹ اپ آ گیا تو اسی کو وہ یوزرپر ڈکلیئر کر دیا. تو اس کا کچھ نہیں ہوگا بھائی. آپ ایک ایکس آرمی چیف کو ٹرائل کرنے جا رہے ہیں، یہاں پہ تو حاضر سرور کرنل کو آپ نہیں چھیڑ سکتے. یہ حقیقتیں ہیں، ان حقیقتوں مزے لیتے ہیں، یہ میرا تسلیم خیال کرنے ہے چاہیے. مزے لیتے ہیں کہ جی ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. وہ آپ توجہ ہٹاتے ہیں اصل مسائل سے. دیکھیں اب کارکنوں کو بھی تو کہنا ہوتا ہے نا، اپنی پارٹی کے لوگوں کو یقین دلانا ہوتا ہے کہ ہم ڈرتے نہیں جی، ہم ایک ایکس جرنیل کے خلاف مقدمہ چلا رہے ہیں. دیکھو جی کم از کم ہم نے کورٹ میں تو کھڑا کیا ہوا ہے. اس میں دیکھیے جو فوجی قیادت کا میرے خیال میں، اور جو ہمارے ماہرین بھی تجزیہ نگار بھی کچھ عسکری تجزیہ نگار آتے ہیں، ان کا بھی جو اعتراض اس میں بنتا ہے یا ان کی جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ آپ سلیکٹڈ قسم کا آپ انصاف کر رہے ہیں نا. آپ پرویز مشرف کو لے آئے، باقی لوگوں کو کیوں چھوڑ دیا؟ آپ پرائم منسٹر کو چھوڑ رہے ہیں، اس کی کیبنٹ کو چھوڑ رہے ہیں. اب عدالتوں کے چکر میں ڈال دی. اب دیکھیں ایک خصوصی عدالت ہے، ایک اسلام آباد ہائی کورٹ ہے. جورسڈکشن کس کی ہے؟ سپیریئر کورٹ کون سی ہے؟ اب اس میں یہ معاملہ چلتا رہے گا. سو میں نے آپ کو یہ بتایا کہ بیسیکلی جو کچھ ہمارے ایشوز، بنیادی ایشوز ہیں، ان سب سے توجہ ہٹانے کے لیے اس دوران ہم نے کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہوتا ہے. اس طرح کے کیس کو ہائی پروفائل بنا دیا جاتا ہے، اس کو ہائپ دی جاتی ہے. تو بنیادی طور پر اس کیس میں کچھ نہیں نکلے گا، اس میں کچھ نہیں نکلے گا، اس میں کچھ بھی نہیں. یہ صرف ہونا چاہیے لیکن نکلے گا اس میں سے کچھ نہیں. ٹھیک ہے چلیں جی، کریڈیبلٹی بھی انہوں نے رکھنی ہوتی ہے. اب یہ بتائیں بلوچستان میں تبدیلی آئے گی نہیں آئے گی؟ عبدالمالک صاحب کی جو اکارڈنگلی جو ہوا تھا 2013 کے عام انتخابات میں، نون لیگ، نیشنل پیپلز پارٹی اور پختونخوا میپ جو ہوا تھا، یہ جو مری ریکارڈ ہوا تھا، اس کے مطابق 5 سالہ دور کے پہلے 2.5 سال میں وزارت اعلیٰ جو تھی وہ نیشنل پارٹی کو ملنی تھی، مل گئی. میرے خیال کے مطابق اگر اچھا ڈیسیژن لے مسلم لیگ این اور نواز شریف اگر اچھا ڈیسیژن لے تو اس حکومت کو چلنے دیں، کیونکہ کسی بھی اس وقت کسی بھی جگہ پہ حکومت کی تبدیلی کوئی آغاز بن سکتی ہے. بے شک مالک صاحب کے ساتھ ان کا ایگریمنٹ ایک ہوا، لیکن آپ یہ دیکھیے اس کے بڑے اچھے اثرات یہ پڑے ہیں کہ وہاں پہ اس پارٹی کی حکومت لوگوں کو، بلوچ عوام کو ایسے مرکز کی حکومت نظر نہیں آ رہی. میرا خیال ہے اگر میں بھی تھوڑا سا اگر اس کے اندر ایڈ کروں اور آپ اس کی تائید کریں یا تردید کریں کہ لاسٹ 10-15 سال میں جتنی حکومتیں بلوچستان میں رہی ہیں، عبدالمالک کی پرفارمنس سب سے بہتر رہی ہے. پرسپشن اس کا بہت ایگری کرتے ہیں؟ اس حد تک تو بات بالکل درست ہے. اب رہنا چاہیے نہیں رہنا چاہیے یہ ایک الگ مسئلہ ہے، وہ ایک سیاسی مسئلہ ہے. لیکن اگر تو افہام و تفہیم سے اور ایک بہتر انداز سے وہ ڈگری ہوتی سے تو بہتر ہے نا سر. تو بہرحال جنہوں نے بلوچستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا کہ یہ ڈگری ہوتی ہے، تو کم از کم مالک کا جو ٹینیور ہے وہ ایک سوبرنیس ہے، انہوں نے کافی کنٹرول کیا ہے، بلوچ نیشنلسٹوں کو بڑا اچھا میسج دیا ہے. اس کا فائدہ بڑا ہوا ہے پاکستان میں، عمومی طور پہ ایک فائدہ ہوا ہے. میں بلوچستان کے بارے میں تھوڑی سی اس کا الٹیمیٹلی نواز شریف صاحب کو فائدہ ہوا ہے. بلوچستان اسٹیبل ہوتا ہے تو فیڈرل گورنمنٹ کو فائدہ ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کو، نواز شریف کو فائدہ ہے اس کا، نون لیگ کو فائدہ ہے اس کا، کہ اگر حکومت وہاں پہ تبدیل نہیں ہوتی ہے، حکومت وہاں لے لیں گے تو کیا فرق آخری 10 سیکنڈ جی چوائس آف پھر اس پوری گفتگو کے بعد اینڈ آف دی ڈے رزلٹ کیا ہے؟ کل الیکشن ہونے جا رہا ہے، کراچی ایم کیو ایم کا ہے. میرا خیال ہے کراچی ایم کیو ایم کا ہے. جی کراچی ایم کیو ایم کا ہے، لیکن سنا ہے کہ میئر کسی اور کا ہے. چلیں جی ایک نئی بات ہے جی، کراچی ایم کیو ایم کا ہے، میئر کسی اور کا ہے، لیکن جو میئر کے پاس اختیار تھا وہ کسی اور کے پاس ہے. تو کراچی کا جو میئر ہے اس کے اختیارات میں بڑا سوال ہے. کراچی کا میئر نہیں، جتنے میئر بننے ہیں ان سے اختیارات پنجاب حکومتوں نے لے کے رکھ لی ہیں. تو میئر جو ہوگا یہ اس طرح کا میئر نہیں ہوگا جیسے آپ نے مصطفیٰ کمال دیکھے یا اس طرح کے اور لوگ دیکھے جن کے پاس کوئی اتھارٹی تھی. تو اب جو میئر ہوگا اس کی حیثیت کیا ہوگی؟ کیا وہ ایک اتھارٹیٹیو آدمی ہوگا یا ہیلپ لیس ہوگا اور ہر وقت حکومت کی طرف دیکھے گا؟ اور حکومت کے پاس صرف اتھارٹی ہے، وہ چاہے تو میئر کو با اختیار کر سکتی ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ حکومتیں اس پر ضرور غور کریں گی کہ میئرز کو با اختیار کریں گی، اور جو فیڈرل اور پروونشل اسمبلی ہیں وہ لیجسلیشن میں جائیں گی اور عوامی کام ان پہ چھوڑیں گی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، کل پھر حاضر ہوں گے اور کل ہوگا الیکشن اور ہم سب مل کے الیکشن ٹرانسمیشن کا حصہ بنیں گے. خالد چوہدری صاحب، خالد فاروقی صاحب، بہت شکریہ. ہیڈ لائن پہ چلتے ہیں. اللہ حافظ.